8th क्लास का वो स्टूडेंट है और लाइक बच्चा है, बहुत पढ़ने वाला बच्चा है और बहुत ही अच्छा बच्चा है। अब ताए के बेटे जिसका नाम फैसल है उसको मोहब्बत हो जाती है अरमान से। घर वालों को शक होता है कि इन दोनों की जो आपस की हरकत है वो अच्छी नहीं है। समझाते हैं कि ये सब कुछ ठीक नहीं है, ये शरई नहीं है, इस काम से बाज आ जाओ। अरमान बताता है ये मेरे घर आया, इसके पास मेरे साथ ये गलत हरकतें कर रहा था, मेरी माँ इसको रोकने की कोशिश कर रही थी, इसने मेरी माँ को मार दिया। अब यही सवाल पुलिस फैसल से करती है कि तुमने ये सब कुछ क्या किया, तो फैसल बताता है कि मुझे मोहब्बत है इससे, मुझे इसकी आदत है, मैं इसको नहीं छोड़ सकता। इन लोगों ने इसको मुझसे दूर कर दिया था जिसकी वजह से मैं इसको लेकर आया। अस्सलाम वालेकुम जी। नारोवाल में पेश आया एक अजीबो गरीब वाक़या जहाँ पर ताए के बेटे को हो गई मोहब्बत चचा के बेटे से। बेटे की बात कर रही हूँ, बेटी की बात नहीं कर रही। ताए के बेटे को चचा के बेटे से मोहब्बत हो गई। मोहब्बत का अंजाम क्या निकला वो आपको आगे चलकर बताते हैं। नारोवाल में सदर पुलिस स्टेशन है जो कि इस इलाके को लगता है और वहाँ का ये वाक़या है। जो घर का सरबराह है उसका नाम है मोहम्मद फ़याज़, उनकी बीवी का नाम है नाजिया और इनका एक बेटा है जिसका नाम है मोहम्मद अरमान। 13 साल उसकी उम्र है और 8th क्लास का वो स्टूडेंट है और लाइक बच्चा है, बहुत पढ़ने वाला बच्चा है और बहुत ही अच्छा बच्चा है। अब ताए के बेटे जिसका नाम फैसल है उसको मोहब्बत हो जाती है अरमान से। घर वालों को शक होता है, वो इस चीज़ को देखते हैं कि इन दोनों की जो आपस की हरकत है वो अच्छी नहीं है। फैसल की जो हरकतें हैं अरमान के साथ वो अच्छी नहीं है। समझाते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं कि ये सब कुछ ठीक नहीं है, ये शरई नहीं है, इस काम से बाज आ जाओ। अपनी तरफ से डरा धमका कर समझते हैं कि ये जो चीज़ है ये ख़त्म हो गई है, ये मामला जो है वो ख़त्म हो गए हैं। और इस सब के बाद 1.5 साल का, तकरीबन 1.5 साल का अरसा जो है वो गुजर जाता है। अब 1.5 साल का अरसा गुजर गया। जो मोहम्मद फ़याज़ है अरमान के वालिद, वो रावलपिंडी में मज़दूर हैं, एक फैक्ट्री में वहाँ पर काम करते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं और अपने बीवी और बेटे के लिए जो भी कमाते हैं उनको भेजते हैं। हर 15 दिन के बाद वो अपने इनके पास आते हैं, नारोवाल में इनके पास आते हैं, इनसे मिलते हैं, अच्छा वक्त गुजारते हैं, इनके साथ बीवी बच्चों को टाइम देते हैं और उसके बाद वापस अपने काम पर चले जाते हैं। यही रूटीन है, यही रूटीन चल रही है। अब जो अरमान है वो भी स्कूल जाता है, उसकी भी स्कूल की रूटीन सेम है जिस तरह से उसकी रूटीन चल रही है। अब 30 सितंबर को जो फ़याज़ है वो अपने घर में कॉल करता है रूटीन के मुताबिक, एज़ यूजुअल जिस तरह से आउट ऑफ सिटी शोहर होते हैं और अपनी बीवी को कॉल करते हैं, उसी रूटीन के मुताबिक अपनी बीवी को कॉल करता है। बीवी कॉल रिसीव नहीं करती, दोबारा करता है, बार बार अपनी बीवी के नंबर पे कॉल करता है लेकिन बीवी की तरफ से कॉल रिसीव नहीं की जाती। परेशान होता है कि मेरी बीवी कॉल क्यों रिसीव नहीं करी, कभी इस तरह से हुआ नहीं। उसके बाद अपने बेटे अरमान के स्कूल में कॉल करता है, उनको कहता है कि मेरे बेटे का पता कीजिए कि वो स्कूल आया है, मैं उससे बात करना चाहता हूँ, मेरे घर में राब्ता नहीं हो रहा। स्कूल वाले कॉल होल्ड पर करते हैं और उनको कहते हैं कि हम आपको कंफर्म करके बताते हैं। कुछ ही देर में स्कूल वाले इन्फॉर्म करते हैं कि आपका बेटा आज स्कूल नहीं आया। बाप और परेशान हो जाता है कि ये क्या मामला है, मेरा बेटा भी स्कूल नहीं आया, मेरी बीवी भी कॉल रिसीव नहीं कर रही, मसला क्या है। अपने भाई को कॉल करता है जिसका नाम है रियाज, अपने भाई को कॉल करके कहता है कि घर में कोई मसला चल रहा है, मेरे साथ राब्ता नहीं हो रहा। अब ये सारी चीज़ों में नेक्स्ट डे आ गया, यानी 30 अक्टूबर का ये 30 अक्टूबर को कॉल करनी स्टार्ट की और 1 अक्टूबर हो गया। अब 1 अक्टूबर को वो कॉल कर रहा है, सबको बता रहा है कि राब्ता नहीं हो रहा। अपने भाई को कॉल करता है, भाई को कहता है घर पहुंचो, किसी भी तरह से मेरा राब्ता करवाओ, घर में कोई परेशानी है, कोई मसला, मेरा दिल घबरा रहा है। अब जो रियाज है इसका भाई, वो घर जाता है, देखता है घर के बाहर तो ताला लगा हुआ है। अपने भाई को कहता है कि कोई मसला नहीं है, वो कहीं गए होंगे, घर के बाहर तो ताला। वो कहता है नहीं, घर की दीवार फलांग के अंदर जाओ, ताला तोड़ो, छत की तरफ से जाओ, लेकिन पता करो मेरे घर में कोई मसला चल रहा है, मेरा दिल घबरा रहा है, कल का दिन गुजर गया, आज का दिन गुजर रहा है, मेरा राब्ता नहीं हो रहा। खैर वो ताला तोड़ता है, घर के अंदर जाता है, चेक करता है, जाके दरवाजे वगैरह के लॉक तोड़ता है, अंदर जाके देखता है तो जो उसकी भाभी है जिसका नाम आपको नाजिया बताया, वो बेड के ऊपर उल्टी गिरी हुई है और इर्द गिर्द और साथ अरमान के कपड़े पड़े हैं, वो भी भरे हुए। बड़ा परेशान होता है, भाभी को सीधा करने की कोशिश करता है तो देखता है कि भाभी जो है वो इस दुनिया से जा चुकी होती हैं। 15 पे कॉल करता है, अपने भाई को सारा मामला बताता है, भाई वहाँ से चल पड़ता है, पुलिस वहाँ पर पहुँच जाती है। पुलिस जगह पर पहुँची है, पुलिस पूछती है कि ये क्या मामला है, क्या हुआ है ये सब कुछ। अब फ़याज़ कहता है कि अभी मुझे तो कुछ नहीं पता इस बारे में, ये क्या हुआ है। पुलिस पूछती है घर से क्या क्या सामान गायब है, कहता है एक मोटरसाइकिल गायब है और हमारा बेटा, मतलब जो इस घर का बच्चा है अरमान, वो गायब है। पुलिस कहती है ये कपड़े किसके हैं, बताता है कि ये कपड़े उसी बच्चे के हैं। अब पुलिस का सबसे पहले शक जो है वो जाता ही अरमान के ऊपर है कि शायद अरमान ने किसी वजह से अपनी माँ के साथ ये सब कुछ कर दिया और ये सब कुछ करने के बाद यहाँ से मोटरसाइकिल लेकर फ़रार हो गया, लेकिन ऐसा कुछ था नहीं। अब
جو فیاض ہے وہ بھی واپس آ جاتا ہے، پولیس اسے انویسٹیگیشن کرتی ہے، پولیس اسے پوچھتی ہے کہ تمہیں کس پر شک ہے، وہ بتاتا ہے مجھے اپنے بڑے بھائی کے بیٹے کے اوپر شک ہے جس کا نام فیصل ہے۔ پولیس پوچھتی ہے کیوں ہے اس کے اوپر شک، اس نے ایسا کیا کیا، وہ بتاتا ہے کہ اس کے اوپر پہلے بھی بد فعلی کی جو کچھ درخواستیں ہیں۔ پولیس پوچھتی ہے کیا بنا ان کا، کہتا ہے ہمیں نہیں پتہ، ہم لوگوں نے دوبارہ اس بارے میں کنفرم نہیں کیا۔ یہ میرے بیٹے کے ساتھ بھی نازیبا حرکات کرتا تھا جس کی وجہ سے ہم نے اس کو ڈرایا دھمکایا اور سوچا کہ شاید اب یہ اس طرح کا نہیں کرے گا کچھ، لیکن مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ یہ وہی کرنے والا ہے اور وہ باز نہیں آیا۔ خیر پولیس فیصل کے گھر پہنچتی ہے، اس کی والدہ آتی ہیں، پولیس پوچھتی ہے کہ کدھر ہے فیصل، اس کی والدہ بتاتی ہے کہ میرا بیٹا تو 2 سے 3 دن پہلے 3 سے 4 سوٹ لے کر یہاں سے چلا گیا، یہ کہہ کر کہ میرا ویزا لگ گیا ہے، ہم نہیں جانتے کہ وہ کدھر ہے۔ اب کیونکہ پولیس کا شک جو ہے وہ فیصل کے اوپر جانے لگ گیا تھا، اب فیاض بھی بار بار پولیس کو کہہ رہا ہے کہ میرے بیٹے کا پتہ کرے، اب اس کا نمبر ٹریسنگ پہ لگایا جاتا ہے، اس کا نمبر آن ہوتا ہے اور کراچی کی لوکیشن آتی ہے، جب ٹریس ہوتا ہے تو کراچی کی لوکیشن آتی ہے۔ اب جب اس کا نمبر آن ہوا ہے، اس نے جن نمبرز پہ کال کی ہے ظاہر ہے وہ نمبر بھی بہت ضروری ہے، بہت اہم ہے اس کیس کے لیے۔ جب نمبر ٹریس ہوتا ہے، لوکیشن ٹریس ہوتی ہے، نمبر ٹریس ہوتے ہیں، تو وہ ان نمبرز پہ پولیس کال کرتی ہے، ایک دوست کو کال ملتی ہے اس کے جو کہ سیال کوٹ میں موجود ہوتا ہے۔ پولیس اس کو جا کے اس کے پاس پہنچتی ہے، اس کو جا کے پوچھتی ہے کہ ہاں بھائی تمہارے ساتھ اس کا رابطہ ہوا ہے، بتاؤ کہ کیا مسئلہ ہے۔ اب وہ کہتا ہے کہ میں آپ کو ساری بات بتا دوں گا لیکن اس پورے معاملے میں کہیں پر نہیں ہوں، آپ لوگوں نے مجھے کچھ نہیں کہنا۔ پولیس اس کو تسلی دیتی ہے کہ تم ہمیں بتاؤ، ہم جاننا چاہتے ہیں وہ کہاں پر ہے، ہم لوگوں کو وہ اس ٹائم چاہیے ہے وہ بندہ۔ بتاتا ہے کہ اس نے یہ سارا معاملہ کیا ہے، اپنی جو چچی ہیں ان کو مار کر آیا ہے، ان کے بیٹے کو ساتھ لے کر آیا ہے اور مجھ سے پیسوں کا مطالبہ کر رہا تھا، اس کے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں، جتنے پیسے تھے ختم ہو گئے ہیں، تو میں نے اس کو بتایا کہ میرے پاس ابھی پیسے نہیں ہیں، اب شاید وہ کسی اور دوست کو فون کرے۔ اب پولیس اس کو کہتی ہے کہ تم اس کو بلاؤ، وہ کہتا ہے میں کس طرح سے بلاؤں، اس کا نمبر ہی بند ہے۔ کچھ دیر بعد دوبارہ اس کا نمبر آن ہوتا ہے، 1 سے 2 دن کے بعد دوبارہ اس کا نمبر آن ہوتا ہے، دوبارہ ٹریس ہوتا ہے۔ اسی دوران ایک اور دوست بھی پولیس اس معاملے میں آتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ وہ اس کے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں اور یہ سارا معاملہ ایسے ہے، میرے ساتھ بھی اس کا رابطہ ہوا ہے تو وہ واپس آئے گا ہی آئے گا۔ اس کا نمبر آن ہوتا ہے اور اب اس کی جو لوکیشن ہے وہ ہے نارووال کی۔ اب جب پولیس کو کنفرم ہو گیا کہ نارووال آ گیا، پولیس اس کی لوکیشن ٹریس کرتی ہے اور جا کر اس کو پکڑ لیتی ہے، اس کو بھی پکڑ لیتی ہے اور ساتھ میں ارمان بھی اس کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ ارمان کو بھی بازیاب کروا کے پولیس اسٹیشن میں لے کر آیا جاتا ہے، تفتیش سٹارٹ کی جاتی ہے اور اسے پوچھا جاتا ہے کہ بھئی یہ سب کچھ کیا ہے۔ سب سے پہلے ارمان سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ سارا واقعہ جو اس دن ہوا وہ کیا تھا، جو کہ 30 ستمبر کو ہوا تھا۔ ارمان بتاتا ہے یہ میرے گھر آیا، اس کے پاس اور میرے ساتھ یہ غلط حرکتیں کر رہا تھا، میری ماں اس کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی، میری ماں کو غصہ آ رہا تھا لیکن میری ماں کو بار بار اسلحہ دکھا رہا تھا جس کی وجہ سے میری ماں پریشان بھی ہو رہی تھی، ڈر بھی رہی تھی لیکن بار بار اس کو روک رہی تھی۔ اس کے بعد جب یہ میرے ساتھ زیادہ کچھ کرنے لگ گیا تو میری ماں نے اس کو سختی سے روکا جس پر اس نے میری ماں کو مار دیا۔ اب میں وہ پورا طریقہ کار جو ہے جس طریقے سے اس نے مارا، ہم کچھ ریسٹرکشن کی وجہ سے وہ چیزیں نہیں بتا سکتے۔ اس نے خیر مارا اور میری ماں اسی وقت گر گئی اور یہ مجھے وہاں سے لے کر موٹر سائیکل لے کر وہاں سے آ گیا۔ 13 سے 14 ہزار میں اس نے وہ موٹر سائیکل بیچی اور وہی پیسے اس نے کھائے۔ جب وہ پیسے ختم ہو گئے تو ہم لوگ واپس آ گئے۔ اب یہی سوال پولیس فیصل سے کرتی ہے کہ تم نے یہ سب کچھ کیا تو فیصل بتاتا ہے کہ مجھے محبت ہے اس سے، مجھے اس کی عادت ہے، میں اس کو نہیں چھوڑ سکتا، ان لوگوں نے اس کو مجھ سے دور کر دیا تھا جس کی وجہ سے میں اس کو لے کر آیا۔ پولیس کہتی ہے کہ تم یہ سب کچھ یہاں پر کر رہے تھے، اغوا کرنے کا کیا مقصد ہے؟ تو وہ کہتا ہے اغوا کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ مجھے اس کی عادت ہے، مجھے روز اس کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے گھر والے اس کو میرے سے دور کر رہے ہیں جس وجہ سے میں اس کو لے آیا، موٹر سائیکل لے کر آیا، جتنے پیسے تھے وہ خرچ کر لیا، پیسے ختم ہو گئے تھے جس کی وجہ سے میں واپس آ گیا، جس کی وجہ سے مجھے واپس آنا پڑا۔ اور اس کی ماں نے میرے ساتھ بدتمیزی کی تھی، اس کی ماں نے مجھے روکا تھا اس ساری چیزوں سے، جس کی وجہ سے میں نے اس کی ماں کو یعنی کہ اپنی چچی کو مار دیا، اپنی چچی کو راستے سے ہٹا دیا تاکہ اس کی اور میرے بیچ میں کوئی ایسی دیوار نہ ہے جو ہم دونوں کو ملنے سے روکے۔ یہ سارا وقوع تھا جی جو کہ نارووال کا تھا۔ اب فیصل جو ہے وہ پولیس کی گرفت میں ہے، جو ارمان ہے وہ اپنے والد کے پاس ہے، مدعی اس کا والد بنا ہے اپنی بیوی کے لیے، FIR اس نے مدعی بن کے کروائی ہے جو کہ فیصل کو نامزد کیا گیا تھا۔ یہ سارا معاملہ تھا جن چیزوں سے ہم لوگوں کو شرعی طور پر جن رشتوں سے منع کیا گیا ہے، جن حدود کے بارے میں ہم لوگوں کو بتایا گیا ہے، جب ہم ان حدود کو کراس کرتے ہیں تو جو نقصان ہوتا ہے، جو ذلت ہوتی ہے، جو بدنامی ہوتی ہے وہ ہمارا مقدر بن جاتی ہے۔